डियर फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़पेपर आर्टिकल सीरीज़ में आज एक और इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेटिव आर्टिकल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। इस आर्टिकल को हम वर्ड बाय वर्ड उर्दू मीनिंग और ट्रांसलेशन के साथ पढ़ेंगे और इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो चलते हैं न्यूज़ आर्टिकल की तरफ। साउथ अफ्रीका हिट्स बैक आफ्टर ट्रम्प सेज यूएस वॉन्ट इनवाइट इट फॉर G20 नेक्स्ट ईयर। साउथ अफ्रीका मुल्क का नाम है, हिट्स बैक सख्त रद्द अमल देना, जवाब देना, जवाबी वार करना। आफ्टर के बाद, ट्रम्प ट्रम्प के कहने के बाद, यूएस की अमेरिका वोंट नॉट यानी वुड नॉट का सेकंड फॉर्म है, वोंट नॉट ये कंस्ट्रक्शन है। इनवाइट इट इसे मदऊ नहीं करेगा या इसे दावत नहीं देगा फॉर G20 है ग्रुप ऑफ 20 जिसमें तरक्की याफ्ता ममालिक 19 ममालिक और यूरोपियन यूनियन शामिल है। तो G20 नेक्स्ट ईयर अगले साल। साउथ अफ्रीका's president Cyril Ramaphosa has described as regrettable the announcement by US President Donald Trump that South Africa would not be invited to take part in next year's G20 summit in Florida. साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट साइरल रामाफोसा जिसका नाम है, हैज़ डिस्क्राइब्ड जिसने बयान की, वजाहत की, एज रिग्रेटेबल काबिल अफसोस या अफसोसनाक, द अनाउंसमेंट बयान पर या वजाहत पर, बाई यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की, दैट की साउथ अफ्रीका वुड नॉट बी इनवाइटेड साउथ अफ्रीका को मदऊ नहीं किया जाएगा टू टेक पार्ट हिस्सा लेने में इन नेक्स्ट ईयर अगले साल ईयर्स G20 यानी ग्रुप ऑफ 20 के सुमिट कहते हैं इजलास को, इन फ्लोरिडा में जो कि फ्लोरिडा में वाक़ होगा। उस इजलास में मदऊ नहीं किया जाएगा। इन अ सोशल मीडिया पोस्ट में ट्रम्प सेड साउथ अफ्रीका हैड रिफ्यूज्ड टू हैंड ओवर द G20 presidency to a US embassy representative at last week's summit in Johannesburg. ट्रम्प ने कहा या ट्रम्प का कहना है, साउथ अफ्रीका हैड रिफ्यूज्ड साउथ अफ्रीका ने इनकार किया है, टू हैंड ओवर सौंपने के लिए, हवाले करने के लिए, द G20 प्रेसिडेंसी यानी ग्रुप ऑफ 20 की जो सदारत को, टू अ US एम्बेसी रिप्रेजेंटेटिव यानी यूएस एम्बेसी के नुमाइंदे को, एट लास्ट वीक गुज़िश्ता हफ्ते, सुमिट्स इन जोहान्सबर्ग जो कि वो सुमिट जो है कहाँ पे हुई थी, गुज़श्ता हफ्ते जो सुमिट हुई थी जोहान्सबर्ग में, उस सुमिट में उन्होंने जो सदारत उनको सौंपने से इनकार किया है। देयरफॉर एट माई डायरेक्शन साउथ अफ्रीका विल नॉट बी रिसीविंग एनी इन्विटेशन टू द 2026 G20। देयरफॉर इसलिए, एट माई डायरेक्शन मेरी हिदायत के मुताबिक, साउथ अफ्रीका मेरी हिदायत है, साउथ अफ्रीका विल नॉट बी रिसीविंग साउथ अफ्रीका को मदऊ नहीं किया जाएगा, एन इन्विटेशन दावतनामा या दावत नहीं दी जाएगी, टू द 2026 वाले G20 इजलास की, which will be hosted in the great city of Miami, Florida next year. which will be hosted जिसकी मेज़बानी करेगी, in the great city of मियामी शहर में, फ्लोरिडा जो कि फ्लोरिडा की एक शहर है, नेक्स्ट ईयर अगले साल। Members of G20, a gathering of world's biggest economies, do not need an invite but can possibly be barred through visa restriction.
ممبرز آف G20، ممبرز آف G20 ہیں یعنی گروپ آف 20 کے، یہ ڈیش لگایا ہے ان کے لیے، ان کی G20 کی ایڈیشن جو معلومات دے رہا ہے. اے گیدرنگ، یہ ایک مجموعہ ہے، آف دی ورلڈس بگیسٹ اکنامی، جو ہے نا دنیا کی بڑی اکنامیوں کی یہ ایک مشترکہ بیٹھک ہے. ڈو ناٹ نیڈ این انوائٹ، ڈو ناٹ نیڈ ضرورت نہیں ہے انوائٹ دعوت کی، بٹ لیکن کین پاسبلی بی بیڈ، ممکن طور پر کین پاسبلی بی بیڈ کہتے ہیں دور رکھا جا سکتا ہے یا انکار کیا جا سکتا ہے، روکا جا سکتا ہے. کین پاسبلی ممکنہ طور پر، بی بیڈ روکا جا سکتا ہے، منع کیا جا سکتا ہے، تھرو ویزا ریسٹرکشن، ویزا کی پابندیوں کے ذریعے. کس کو؟ ساؤتھ افریقہ کو. ساؤتھ افریقاز پریزیڈنٹ اسپوکس مین ونسنٹ ماگوانیا said they should be now accept at highest level of political leadership that there won't be a rest, a reset of relationship. ساؤتھ افریقہ پریزیڈنٹ اسپوکس مین یعنی ان کے جو ترجمان ہیں پریزیڈنٹ کے، ونسنٹ ماگوانیا جس کا نام ہے، سیٹ انہوں نے کہا، دے شوڈ بائی ناؤ ایکسیپٹ، اب انہیں قبول کیا جانا چاہیے یا مان لیا جانا چاہیے. ایٹ دا ہائیسٹ لیول، اعلیٰ سطحی آف پولیٹیکل لیڈرشپ، سیاسی جو قیادت ہے، دیٹ کی دیر وونٹ بی اے ریسیٹ آف ریلیشن شپ، کہ تعلقات کو اثر نو شروع نہیں کیا جائے گا یا تعلقات میں کوئی نئی شروعات جو ہے نا ممکن نہیں ہوگی. بٹ بٹوین کے درمیان، دا ٹو کنٹریز دونوں ممالک کے، ڈسپائٹ دا ایفرٹس اس ایفرٹ کے باوجود، دے ہیڈ انڈر ٹیکن، جو کہ وہ دے ہیڈ انڈر ٹیکن جو کہ انہوں نے ذمہ داری کب لی ہوئی تھی یا ان کے ذمے لگائی ہوئی تھی وہ جو کوشش کو. اف ویزاز آر ڈینائڈ، اگر ویزے کو انکار کیا جاتا ہے یا دیا جانے میں انکار کیا جاتا ہے، ویل دین وی ول لیو ٹو موو آن لک بیونڈ، دین تب وی ول ہیو ٹو موو آن لک بیونڈ، پھر ہمیں آگے بڑھنا ہوگا اور اسے آگے دیکھنا ہوگا، یا پھر ہمیں یہ معاملہ چھوڑ کر آگے بڑھنا ہوگا. دا G20 ان US، G20 US میں سے آگے بڑھنا ہوگا، اس اجلاس کو چھوڑ کر آگے بڑھنا ہوگا. ہی ٹولڈ، انہوں نے ایسا کہا. دا بی بی سی کے ایک انٹرویو میں انہوں نے یہ بات کی. In response to a question on how they would proceed، in response کے جواب میں to a question سوال کے on how they would proceed یعنی کہ وہ آگے کیسے بڑھیں گے یا آگے کیسے کام کریں گے، اس سوال کے جواب میں یہ انہوں نے جواب دیا. He said they were focused on working with other G20 members to carry the momentum of the issues deliberated at the summit in Johannesburg. He said، انہوں نے کہا یا ان کا کہنا ہے، they were focused، وہ توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں، on working، کام کرنے میں، with other G20 members یعنی دوسرے جو G20 کے ممبرس ہیں ان کے ساتھ مل کر کام کرنے میں، ٹو کیری دا مومنٹم، رفتار کو برقرار، تاکہ رفتار کو برقرار رکھا جائے، آف دا ایشوز ڈیلیبریٹڈ، جو زیر بحث جو مسائل ہیں ان پر، ایٹ دا سمٹ، جو کہ اجلاس میں جس پر بات کی جائے گی، ان جوہانسبرگ میں. تو آج کے لیے اتنا ہی. یہ آج کی ورڈس میننگ ہے، اس کو دیکھیں، اس کی اسکرین شاٹ لے لیں. اگر ویڈیوز پسند آتی ہیں تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں.